वेलकम बैक। आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ की वजीर आला ऑफिस आमद हुई। जराये के मुताबिक मियां नवाज शरीफ और वजीर आला मरियम नवाज की जेर सदारत अहम इजलास हुआ। पंजाब के तरक्याती मनसूबा बारे हिकमत अमली पर गौर किया गया। वजीर आला मरियम नवाज और नवाज शरीफ को जारी मनसूबों से मुतल्लिक वज़रा की ब्रीफिंग दी गई। मुस्लिम लीग नून के सदर की अवामी रिलीफ के मनसूबों पर तवज्जो मरकूज करने की हिदायत की गई है। आपको बता रहे हैं, इस अहम मुलाकात से मुतल्लिक सदर नून लीग नवाज शरीफ की वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुलाकात हुई है। अहम इजलास भी हुआ है। मुख्तलिफ मनसूबों पर तवज्जो मरकूज की गई है। तफसीलात जानते हैं, ब्यूरो चीफ लाहौर उमर दराज गोंदल हमारे साथ मौजूद हैं। उमर दराज, मुलाकात का अहवाल बताइए। जी, मुस्लिम लीग नून के जो सदर हैं मियां नवाज शरीफ को आज पहुंचे हैं वजीर आला ऑफिस में, और वहां पे उनकी मुलाकात भी हुई है वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से, और वहां पे अहम इजलास जो है उसकी सदारत भी की गई है। और पंजाब के जो तरक्याती मंसूबे हैं उनके बारे में हिकमत अमली पे गौर किया गया है। और जराये बताते हैं कि मरियम नवाज शरीफ ने इस सिलसिले में और उनके वज़रा ने जो नवाज शरीफ को जो मुख्तलिफ मंसूबे जारी हैं उनके मुतालिक ब्रीफ किया है। और इस सिलसिले में मुस्लिम लीग नून के सदर ने कहा कि जो अवामी रिलीफ के मंसूबे हैं उन पे तवज्जो मरकूज की जाए। अवामी मुफाद के जो मंसूबे हैं उन पर तवज्जो मरकूज की जाए, ऐसा कहा गया है। ब्यूरो चीफ लाहौर उमर दराज आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। लाहौर में नाबीना अफराद का एहतजाज जारी है। पुलिस ने मुजाहिरीन पर डंडे बरसा दिए, जिसके बायस मुतादिद नाबीना अफराद जख्मी हो गए। पुलिस की जानिब से नाबीना अफराद को जूस भी पिलवाया गया और इमदादी टीम बुलवा कर मरहम पट्टी भी करवाई गई। आपको बता रहे हैं, लाहौर में नाबीना अफराद का एहतजाज जारी है। पुलिस ने मुजाहिरीन पर डंडे बरसा दिए। क्या मामला है, जानते हैं अपने नुमाइंदे नादिर चौधरी से। जी नादिर, बताइएगा। बिल्कुल, नबीना अफराद का जो एहतजाज था अपने मुतालबात के हक में, वो 8 रोज पूरे होने के बाद आज 9वें रोज में दाखिल हुआ। तो आज उन्होंने जो है वो वज़ीर आला हाउस जाने की जो है वो कोशिश की, लेकिन गवर्नर हाउस के करीब ही उनको जो है वो रोक लिया गया और पुलिस की जानिब से मुख्तलिफ रुकावटें लगा के उनको वहीं पर जो है वो ठहरा दिया गया। लेकिन नबीना अफराद ने जब दोबारा कोशिश की तो पुलिस की जानिब से जबरदस्ती उनको रोका गया। नबीना अफराद ने अपनी लाठियां घुमाई, जबकि पुलिस ने भी जो है वो जवाबी तौर पर जो है वो उनको तशद्दुद का निशाना बनाया। इसमें मुतअद्दिद जो नबीना अफराद हैं वो जख्मी भी हुए हैं और रेस्क्यू ने उनको तिब्बी इमदाद भी फराहम की है। इस हमारे साथ को ये भी पता चले कि नबीना अफराद का कहना है कि हम इतने रोज से खुले आसमान तले पड़े हुए हैं, अभी तक हमारे पास कोई नहीं आया, तो अब हम खुद जो है वो वज़ीर आला हाउस जाएंगे। लेकिन पुलिस जो है वो उनको आगे बढ़ने नहीं दे रही और गवर्नर हाउस के दरवाजे तक भी जो है वो नहीं जाने दे रही। जी, पुलिस मुजाहिरीन को आगे बढ़ने नहीं दे रही। नादिर चौधरी आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। कायदे ज़िब इख्तिलाफ सिंध अली खुर्शीदी का वज़ीर आला सिंध को खत। अपोजिशन लीडर ने वज़ीर आला सिंध से पेट्रोल की कीमतों में कमी के बाद अशिया खुर्दनोश की कीमतों में कमी करने का मुतालिबा कर दिया। अली खुर्शीदी ने सिंध हुकूमत पर जोर, ईंधन की कीमतों में कमी के बाद अशिया खुर्दनोश की कीमतें कम करके आवाम को रिलीफ देने का मुतालिबा भी किया है। मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे अब्दुल कदीर राना से। अब्दुल कदीर, खत का मतन बताइए। जी बिल्कुल, जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध असेंबली हैं अली खुर्शीदी, उसकी जानिब से ये खत लिखा गया है, जिसमें ये कहा गया है कि जब भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ती हैं तो जो आवाम को जो अशिया खुर्दनोश हैं, रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया हैं, वो महंगी कर दी जाती हैं। लेकिन अभी पेट्रोल की कीमतें भी कम हो चुकी हैं और बार बार कम भी हो रही है। लेकिन अब जो है ये असरात जो है अशिया खुर्दनोश पे इस पर देखे नहीं जा रहे। कीमतें उसी तरह बरकरार हैं, महंगी हैं, जो आवाम की पहुंच से दूर है। लिहाजा सिंध हुकूमत जो है इस पे जो है अमल दरामद कराए और जो अशिया खुर्दनोश हैं, रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजें हैं, उनमें जो है कमी लाए और उनको रिलीफ फराहम करे, ताकि जो है पेट्रोल की जो कीमतें कम हुई है इसका फायदा भी जो है आम आदमी को पहुंच सके। रिलीफ फराहम करने का मुतालिबा किया गया है। अब्दुल कदीर राना आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि आईनी तरमीम की जद्दोजहद मौजूदा चीफ जस्टिस के लिए नहीं कर रहा। मेरा नहीं, आपका एजेंडा किसी खास शख्सियत के लिए हो सकता है। पहली बार जस्टिस फाइज ईसा और जस्टिस मंसूर के जमाने में उम्मीद नजर आ रही है। मुझे कोई मसला नहीं, इन दो जजों में कोई भी आकर आईनी अदालत में बैठे। अगर आइन कहे कि आईनी अदालत होगी तो आप मानेंगे। जो आईनी अदालत को नहीं मानता वकालत को छोड़ दे। इस्लामाबाद में अदालती जंग से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। अब रियासत बाप की तरह बन गई है और इसमें किरदार इफ्तिखार चौधरी का है। इफ्तिखार चौधरी जैसे माइंडसेट ने अदलिया को खराब किया। आप चाहते हैं फैसले होते रहें और हम शिकायत भी ना करें। आप किसी वजीर आजम को निकालें, 18वीं तरमीम को 19वीं तरमीम में तब्दील करें और हम चूं तक ना करें। Workload between the two courts will be divided.
آپ فیصلہ کریں اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ کورٹ آئینی عدالت رہے, وہ کورٹ. دس از پیڈانٹکس اینڈ دوز آر تھنگس فار دی پولیٹیشینز ٹو ڈسکس. پر افسوس کے ساتھ آپ مجھے بتائیں کہ یہ کب اعتراض نہ ہوتا اگر ہم افتخار چودھری اور افتخار چودھری کے بعد دوسرا جو چیف جسٹس آنے والا تھا اس زمانے میں یہ کرتے, کیا یہ متنازع ہوتا؟ نہیں ہوتا. آف کورس ہوتا. ثاقب نثار اور گلزار متنازع ہوتا؟ نہیں ہوتا. But in the case of 63, to rewrite the Constitution, in the case of the 18th and 19th Amendment, to threaten to throw out the Constitution, nowhere in the world does the Supreme Court have this power. آرٹیکل 63A کی تشریح سے متعلق نظر ثانی اپیلوں پر سماعت. وفاقی حکومت اور پیپلز پارٹی نے نظر ثانی اپیل کی حمایت کر دی. چیف جسٹس نے ریمارکس میں کہا, کل جسٹس منیب اختر کو خط لکھا, انہوں نے اپنی پوزیشن برقرار رکھی. جسٹس منصور کا کمیٹی اجلاس میں انتظار کیا مگر ان کے انکار کے بعد ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں بچا. کمیٹی نے نظر ثانی کیس میں جسٹس نعیم اختر افغان کو شامل کیا. اب سپریم کورٹ میں کچھ بھی بند دروازوں کے پیچھے نہیں ہوتا. چیف جسٹس نے ریمارکس یہ کہ صدارتی ریفرنس پر صرف صدر کے قانون سوالات کا جواب دیا جاتا ہے. صدارتی ریفرنس پر دی گئی رائے پر عمل نہ ہو تو صدر کے خلاف توہین کی کارروائی تو نہیں ہو سکتی. صدارتی ریفرنس پر صرف رائے دی جا سکتی ہے, فیصلہ نہیں. صدارتی ریفرنس میں کورٹ صدر کو ایڈوائس دیتی ہے. اس وقت ایک درخواست پی ٹی آئی نے بھی دائر کی. اس وقت کس کی حکومت تھی اور کون صدر تھا؟ صدر سپریم کورٹ بار شہزاد شوکت نے کہا کہ اس وقت عارف الوی صدر تھے. چیف جسٹس نے کہا بظاہر حکومت ہی اس کیس میں درخواست گزار تھی. فیصلے میں یہ کہاں لکھا ہے کہ ووٹ نہ گنے جانے پر بندہ نااہل ہوگا؟ فیصلہ تو معاملہ پارٹی سربراہ پر چھوڑ رہا ہے. پارٹی سربراہ کی مرضی ہے, وہ چاہے تو اسے نااہل نہ کرے. پارٹی سربراہ اگر ڈیکلیریشن نااہلی کا بھیجے ہی نہ تو کیا ہوگا؟ کیا فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ووٹ دینے اور نہ گنے جانے پر فوری نااہلی ہوگی؟ عدم اعتماد میں اگر ووٹ گنا ہی نہ جائے تو وزیر اعظم ہٹایا ہی نہیں جا سکتا. اس کا مطلب ہے آرٹیکل 95 تو غیر فعال ہو گیا. اگر ووٹ گنا نہ جائے تو پھر بجٹ پارلیمنٹ سے منظور ہونے کی شرط کیوں ہے؟ ووٹ کی مشق ہوتی ہی اس لیے ہے کہ اسے گنا بھی جائے. کسی جماعت کا رکن پارٹی سربراہ کو پسند نہ کرے اور اسے چھوڑنا چاہیں تو کیا کیا جائے گا؟ کیا فیصلہ آرٹیکل 95 اور 163 کو متاثر نہیں کرتا؟ جو لوگ سیاسی جماعتیں بدلتے رہتے ہیں انہیں ضمیر والا سمجھے یا نہیں؟ وکیل علی ظفر نے بینچ پر پھر اعتراض کر دیا. وفاقی حکومت اور پیپلز پارٹی نے نظر ثانی اپیل کی حمایت کر دی. عدالت نے سماعت کل تک ملتوی کر دی. خبر دیں آپ کو, پشاور ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی رہنما اور سابق وفاقی وزیر مراد سعید کی مقدمات تفصیل کے لیے دائر درخواست پر سماعت ہوئی. سماعت جسٹس ایس ایم عتیق شاہ اور جسٹس صاحبزادہ اسد اللہ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے کی. عدالت نے کہا کہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت نے جواب جمع کیا ہے. اسی پر مزید بات کریں گے اپنے نمائندے محمد طیب سے. طیب, سماعت کا احوال بتائیے. جی بالکل, سابق وفاقی وزیر مراد سعید اور پی ٹی آئی کے رہنما مراد سعید کی درخواست پر جو ہے آج جو مقدمات کے لیے جو تفصیل مانگی گئی تھی اس پر جو ہے سماعت ہوئی. سماعت کے دوران جو ہے ایف آئی اے نے اور وفاقی حکومت نے جو ہے اپنی رپورٹس جمع کی. ایف آئی اے نے جو ہے رپورٹ جمع کی کہ مراد سعید کے خلاف ہمارے پاس کوئی مطلب مقدمہ نہیں ہے, جبکہ وفاقی حکومت نے رپورٹس میں لکھا ہے کہ مراد سعید کے خلاف جو ہے اسلام آباد میں 8 مقدمات درج ہے. اس طرح خیبر پختونخوا کے جو صوبائی حکومت ہے انہوں نے اپنی رپورٹ جمع کی اور کہا کہ صوبہ خیبر پختونخوا میں مراد سعید کے خلاف کوئی جو ہے وہ مقدمہ نہیں ہے, جس پر جو ہے عدالت نے درخواست نمٹائی. اور جو دیگر صوبے ہیں صوبہ پنجاب, سندھ اور بلوچستان, تو وہاں پر جو ہے درخواست گزار کو متعلقہ ہائی کورٹ کے ساتھ رجوع کرنے کا کہا ہے اور کہا ہے کہ درخواست گزار جو ہے مقدمات کی تفصیل کے لیے دیگر صوبوں میں متعلقہ ہائی کورٹ سے رجوع کرے اور یہ درخواست نمٹاتے ہیں, کیونکہ وفاق نے اور صوبائی حکومت نے جو ہے اپنی جو ہے تفصیل فراہم کی اور اس کے بعد جو ہے درخواست نمٹایا جاتا ہے اور درخواست گزار کو جو ہے ڈائریکشن دی جاتی ہے کہ وہ. ٹھیک ہے, محمد طیب سماعت کا احوال بتا رہے تھے, بہت شکریہ. دیگر خبریں شامل کریں گے. آپ کو بتائیں, اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے ممتاز اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کی ملاقات ہوئی. اسپیکر قومی اسمبلی نے پارلیمنٹ ہاؤس میں ڈاکٹر ذاکر نائک کا خیر مقدم کیا. ملاقات میں امت مسلمہ کو درپیش چیلنجز, بین المذاہب ہم آہنگی سمیت دیگر اہم امور پر گفتگو ہوئی. بعد ازاں اسپیکر قومی اسمبلی کے ہمراہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایوان کا دورہ بھی کیا.
ڈاکٹر ذاکر نائک نے اتحاد بین المسلمین اور اسلام کی حقیقی پیغام کو دنیا میں پھیلانے کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا. انہوں نے کہا کہ پاکستان کے لوگ بہت محبت کرنے والے ہیں. امت مسلمہ کو اپنے اختلافات کو بھلا کر قرآن و سنت کی روشنی میں متحد ہونے کی ضرورت ہے. اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے. اسلامی تعلیمات امن، رواداری اور محبت کا پیغام دیتی ہیں. امت مسلمہ کو متحد ہونے اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر چلنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ دنیا میں اسلام کے امن اور محبت کے پیغام کو عام کرنے میں کاوشیں قابل ستائش ہیں. آئین پاکستان میں تمام شہریوں کو یکساں حقوق حاصل ہیں. پاکستان میں اقلیتوں کو ان کے حقوق کا مکمل تحفظ حاصل ہے. امت مسلمہ کو درپیش چیلنجز کا حل اتحاد بین المسلمین اور یکجہتی میں مضمر ہے. عالمی مبلغ اسلام ڈاکٹر ذاکر نائک بنیں گے ABN کے مہمان. سوال ہوں گے علینا شگری کے، جواب دیں گے ڈاکٹر ذاکر نائک. دیکھیے ڈاکٹر ذاکر نائک کا دھماکے دار انٹرویو. دین سے دنیا ہوگی ہر پہلو پر بات، کیے جائیں گے کھل کے سوالات. مودی سرکار کی سازشیں ہوں یا مخالفوں کے لیے پیغام، ہندوستان چھوڑنے کی وجہ ہو یا پاکستان آنے سے روکنے کی کوشش، سب سوالوں کے جوابات جاننے کے لیے دیکھیے ABN نیوز کے پروگرام سوال سے آگے آج رات 10:03 پر. Safe do you feel in Pakistan because جو آپ کے خلاف بوگس اور فیک چارجز تھے؟ پاکستان تو مجھے کئی دعوت میکسیمم جو مجھے دعوت ہے کوئی کنٹری سے ملی ہو پاکستان. You were linked with the intelligence agency of Pakistan by Indian government many a time. یہ بڑا ریپیٹ بھی ہوا. many a time. وہ تو ان کا کام ہے، ہم ہمارا کام کرتے ہیں. اسلام کس طرح رسپونڈ کرتا ہے ایک ایسی سچویشن میں جہاں پہ عوامی رائے، پبلک اوپینین آبفسکیٹ ہو، اس کو دبایا جائے یا اس کو نہ سنا جائے؟ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے پاکستان ایک واحد ملک ہے جو مسلم ملک ہے جو سیپریٹ ہوا اسلام کے نام. My basic question is how do we differentiate between freedom of speech and تہمت؟ Now we come to know that the ruling of the Sharia, which we think is primitive, it is far advanced, more advanced than the technology. دیکھیے پروگرام سوال سے آگے رات 10:03 پر صرف ABN نیوز پر. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ جعلی راجکماری مریم نواز کے احکامات پر جیل میں بشریٰ بی بی کو بے جا تنگ کیا جا رہا ہے. باپردہ خاتون کی کیمروں کے سامنے تلاشی لے کر تضحیق کی جا رہی ہے. رات کو نیند سے جگا کر سیل کی تلاشی کے بہانے ذہنی اذیت دی جا رہی ہے. راتوں کو جگا کر بالوں کی تلاشی بھی لی جا رہی ہے. بیرسٹر سیف نے کہا کہ بشریٰ بی بی کے ذریعے بانی PTI کو توڑنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے. بشریٰ بی بی بانی PTI کے ساتھ ڈٹ کر کھڑی ہیں اور خان کی طاقت بنی ہوئی ہیں. راجکماری مریم نواز کی جعلی حکومت میں خواتین پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہی ہیں. بیرسٹر سیف نے کہا کہ پشاور کی بزرگ خاتون کو بھی گرفتار کر کے پابند سلاسل کیا گیا. بزرگ خاتون مریم نواز کی ماں کی جگہ تھی، ان پر بھی ترس نہیں کھایا. بانی PTI کے بوگس میں جعلی حکومت بوڑھوں بچوں کا بھی خیال نہیں کرتے. جعلی راجکماری مریم نواز اتنا ظلم کریں کہ کل پھر برداشت بھی کر سکیں. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے بیرسٹر سیف کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ روزانہ خبروں میں رہنے کا یہ بہت بھونڈا طریقہ ہے. جھوٹ بولنا اور سنسنی خیز خبریں بنوانا بشریٰ بی بی کا پرانا شوق ہے. بشریٰ بی بی انڈے کھائیں، مرغی کھائیں یا یخنی پلاؤ کھائیں، مریم نواز کو کوئی پرواہ نہیں. اسما بخاری کا کہنا ہے کہ مریم نواز کے فرشتوں کو بھی خبر نہیں بشریٰ بی بی اڈیالہ جیل کے کس سیل میں ہیں. بشریٰ بی بی کو جیل میں ان کے شوہر کی تنہا B کلاس کی سہولیات دی گئی ہیں. مریم نواز کو عمران خان کے دور حکومت میں جن اذیتوں کا سامنا کرنا پڑا بشریٰ بی بی ان سب سے محفوظ ہیں. مریم نواز کو کوٹ لکھپت جیل اور نیب کے عقبت خانے میں جن حالات میں رکھا گیا یہ سب بشریٰ بی بی کی خواہش پر تھا. مریم نواز نے جیل کی سختیاں برداشت کر لی لیکن کبھی عورت کارڈ استعمال نہیں کیا تھا. بشریٰ بی بی توشہ کے تحائف چوری کرنے اور 190 ملین پاؤنڈ کی بندر بانٹ کرنے کے جرائم میں جیل میں قید ہیں. ان دونوں میاں بیوی کو جیل میں جو سہولیات میسر ہیں ایک آزاد شہری اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا. بشریٰ بی بی اور عمران خان VIP انداز میں جیل کاٹ رہے ہیں. آپ اپنی سیاسی دکان چمکانے کے لیے روز اپنی گندی زبان سے مریم نواز کا نام مت لیا کریں. چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی ABN نیوز سے گفتگو. کہا کوئی صوبہ کسی صوبے پر چڑھائی نہیں کرے گا. سیاسی بیانات ہوتے رہتے ہیں، لوگ اکثر سخت بیانات دیتے ہیں. پرامن احتجاج شہریوں کا حق ہے. بیرسٹر گوہر نے اپنے بارے میں بانی PTI سے منسوب بیان کی بھی تردید کر دی اور کہا خان صاحب کبھی ایسے الفاظ استعمال نہیں کرتے. میں استعفیٰ بھی دے دوں تو میری پارٹی بغیر چیئرمین ہوگی، اس پر کوئی اور بندہ نامزد نہیں ہو سکتا.
सियासी बयानात होते रहते हैं, लोग अक्सर ऐसे सख्त बयान देते हैं, पर इंशाअल्लाह ताला कोई चढ़ाई नहीं होगी, कोई सूबा किसी सूबे पे चढ़ाई नहीं करेगा, कोई अवाम पे चढ़ाई नहीं करेंगे। लेकिन एहतजाज, पुरअमन एहतजाज शहरियों का हक है। मेरी जो पोजीशन है, मैं इस्तीफ़ा भी दे दूँ तो मेरी पार्टी विदाउट चेयरमैन होगी, लेकिन इस पर कोई और बंदा नॉमिनेट नहीं हो सकता। बानी पीटीआई जेल से बाहर आएंगे या नहीं, ख्वाबों के बादशाह मंजूर वसान ने बड़ी पेशगोई कर दी। कहा, बानी पीटीआई इस्लामाबाद और मरी की ठंडी हवाओं में फंस चुके हैं। बानी पीटीआई एहतजाज करवाकर अपने लिए रिलीफ लेना चाहते हैं, मगर रिलीफ देने वाले भी बड़े पक्के हैं, वो प्रेशर में नहीं आएंगे। हुकूमती सिस्टम चलेगा मगर चेहरे तब्दील होंगे। इमरान खान कुछ अरसे के लिए मजीद जेल में रहेगा और उसके साथ साथ ये सिस्टम चलेगा, लेकिन आदमी तब्दील हो सकते हैं, सिस्टम चलेगा। ये महसूस ही नहीं कर सका है कि मैं जेल में रहूंगा। उनको है कि आरजी किसी न किसी तरह से ऐसे प्रेशर डेवलप किया जाए ताकि मुझे रिलीफ मिले। लेकिन आगे भी जो मैं महसूस कर रहा हूँ, जो रिलीफ देने वाले हैं वो भी बड़े पक्के हैं, वो शायद इनके थ्रेट में, प्रेशर में नहीं आ सकते हैं, और सियासतदान भी दोनों तरफ से पक्के हैं। इमरान खान फंस गया मरी और इस्लामाबाद के ठंडी हवाओं में। खबर दें आपको, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में दफा 144 नाफिज कर दी गई है। रैलियों और जलसे जुलूस पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई। 3 से ज्यादा अफराद पर भी इकट्ठे होने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। दफा 144 मियांवाली, फैसलाबाद, बहावलपुर, टोबा टेक सिंह समेत दीगर शहरों में लगाई गई है। अमन और अमान बरकरार रखने के लिए जिला मियांवाली में रेंजर्स की 2 कंपनियां तैनात कर दी गई हैं। मियांवाली में हुकूमत पंजाब महकमा दाखिला ने मुमकिन दहशतगर्दी के खतरात के पेश नजर दफा 144 का हुक्मनामा जारी कर दिया। हुक्मनामा फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा और 7 अक्टूबर तक जारी रहेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश गाह आमद हुई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने JUI का बिला मुकाबला अमीर मुंतखब होने पर मौलाना फजलुर रहमान और बिला मुकाबला सेक्रेटरी जनरल मुंतखब होने पर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी को मुबारकबाद दी और गुलदस्ते पेश किए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मौलाना फजलुर रहमान और मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार कर दिया। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह नूरियाबाद पावर प्रोजेक्ट रेफरेंस में बरी। एहतसाब अदालत ने तमाम मुल्जिमान बरी कर दिए। चेयरमैन नैब की रेफरेंस वापस लेने की दरख्वास्त मंजूर। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने केस की समाअत की। मुल्जिमान के वकील बैरिस्टर कासिम नवाज अब्बासी अदालत में पेश हुए। दूसरी जानिब रमजान शुगर मिल रेफरेंस में बड़ी पेशरफ सामने आ गई। नैब तरमीमी कानून के तहत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने रिलीफ मांग लिया। एहतसाब अदालत लाहौर में अदालती दायरा इख्तियार से मुतल्लिक दरख्वास्त दायर। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया। नए नैब कानून के तहत रेफरेंस पर समाअत का इख्तियार एहतसाब अदालत का नहीं। अदालत रेफरेंस वापस चेयरमैन नैब को अरसाल करे। दरख्वास्त पर नैब से 11 अक्टूबर तक जवाब तलब। शहबाज शरीफ की 1 रोज़ा हाजिरी मुआफ़ी की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई। इस्लामाबाद इलेक्शन ट्रिब्यूनल तब्दीली की दरख्वास्तों पर समाअत। इलेक्शन कमीशन में दौरान समाअत वकील तारिक फजल और शुएब शाहीन में नोकझोंक हो गई। वकील फजल चौधरी ने कहा, हमारा बुनियादी एतराज यह है कि हमें ट्रिब्यूनल पर यकीन नहीं। शुएब शाहीन ने कहा, इस तरह मुझे कमीशन पर एतराज है, क्या कमीशन काम करना छोड़ दे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की 3 उम्मीदवारों को अलग अलग दरख्वास्तें दायर और टाइटल तब्दील करने की हिदायत। कहा, आप नहीं चाहते हम इन दरख्वास्तों को सुनकर फैसला करें, क्या करें, मुस्तरद कर दें। कल तक का वक्त है, दरखास्तों में तरमीम और दुरुस्ती करके जमा करवाएं। अंजुम वकील खान के वकला ने तरमीम शुदा दरख्वास्त